गुजारिश है कि जरा खामोशी कर ले, हमारे मीडिया के साथ ही तामल से एक एक सवाल करें और हम लोग जवाब देते जाएंगे। तामल से नहीं, देखो पहले आई वुड हैव रादर था कि आपका क्वेश्चन सियासी होता। मेरा ये ख्याल था कि शायद आपका क्वेश्चन सियासी होगा, लेकिन ये लीगल इश्यूज़ है। यस, 51D नहीं है, 51E है, और हम बड़े विजिलेंट है कि क्या रिक्वायरमेंट है उसके। लेकिन देखो, सो पार जितनी भी लॉ की इंटरप्रिटेशन की गई वो हमारे खिलाफ ही उन्होंने ली है, लेकिन कानून में इस बात की कतन नहीं है। ये सिर्फ रूल्स में एक आया है कि पॉलिटिकल पार्टी का मकसद वही है। पॉलिटिकल पार्टी मीन्स जिसको निशान अलर्ट हुआ, लेकिन कोई भी पॉलिटिकल पार्टी आप ज्वाइन कर सकते हैं। और हम इलेक्शन कमीशन से इसलिए इत्तेदा करते हैं कि अगर मैं इलेक्शन मैंने कंटेस्ट किया है और मैं वो पॉलिटिकल पार्टी जो पार्लियामान में मौजूद है और मैं उनको नहीं लाइक माइंडेड हूँ उनका, और मैं और पार्टी को ज्वाइन करता हूँ, होता ये कि इलेक्शन कमीशन अब इसके बाद स्ट्रेंथ दिखाएगा कि 266 सीटों में से कितने पॉलिटिकल पार्टी ने सीटें ली है। इसलिए जब वो स्ट्रेंथ निकलेगा तो वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की भी स्ट्रेंथ निकलेगा, और उसके मुताबिक सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को उसके मुताबिक सीट जानी चाहिए। ये इंटरप्रिटेशन है, क्योंकि ये इंटरप्रिटेशन, इसको हम कहते हैं पर्पसिव इंटरप्रिटेशन। आप पर्पस को देखें, आप उसको लिबरल इंटरप्रेट करें, तो ये इंटरप्रिटेशन है इंशाअल्लाह ताला। नथिंग टू वरी इंशाअल्लाह। फायदा जा रहा है कि क्या इसके पीछे भी कोई चीज नजर आ रही है आपको? आप मुझसे क्वेश्चन कर जी। देखिए, हम ये कह रहे हैं कि जितनी भी दांधी हुई है वो सब दुनिया ने देखी है। बाद में जो लिस्टें चेंज हुई है और जो फॉर्म 45 के मुताबिक रिजल्ट नहीं आया, उसके मुतालिक रिलेटेड कोई भी एविडेंस आ जाता है, वो जहां से भी आ जाए और जो भी उसमें इन्वॉल्व हो उसके तह तक जाना चाहिए। देखो, ये पब्लिक मैंडेट का इशू है, और किसी भी सूरत, किसी भी इलेक्शन में किसी भी किस्म की धांधली और रिगिंग किसी सूरत नहीं होनी चाहिए। तो हम इंक्वायरी का पहले मुतालबा कर चुके हैं, बिल्कुल ये भी उसको एड करें, जहां से भी हुआ जो लोग इन्वॉल्व है वो सामने आने चाहिए। नहीं, इंशाअल्लाह ताला हमें उम्मीद है कि देखो सरकमस्टांसेस चेंज हो चुके हैं, अवाम द पीपल हैव गिवन इट्स वर्डिक्ट, उसके मुताबिक मेरा ख्याल है कि अब इलेक्शन कमीशन को भी लिहाज करना चाहिए। ऐसा नहीं है, लेकिन हमारे कानूनी हक है, हमें मिल जाएगा। दूसरी बात है, हमने किसी फैसले में चेंजेस नहीं की, हमारी पहले से बात चल रही थी, और अल्लामा साहब के हम बड़े मशहूर है, उनकी तशरीफ आवरी से हमें बड़ा आनर मिला है, उनके आने से और उनकी टीम के आने से। और हमारे जिस तरह उन्होंने कहा है, फरमाया है, हम अभी भी गिलगित बल्तिस्तान में भी हैं, हम इनके पास सीट है, हमने इनको सपोर्ट भी किया है, और इंशाअल्लाह ताला हमारा सपोर्ट वक्त होगा। ये हम सब ने मिल करके, इसलिए तो इकट्ठे सारे बैठे हैं, तो हमने कोई फैसला चाहिए नहीं कि सारे अंडर कंसिडरेशन है, तो इसलिए ये फैसला किया गया। पहले जो भी बातें होती रही हैं, ये एक मुश्तरका फैसला है, मुश्तरका कंसेंसस के साथ फैसला है, ठीक है। लिहाजा इसको इसी तरह से देखें। पहली बार हम बैठ के हमने फैसला किया अल्हम्दुलिल्लाह, और ये कंसेंसस के साथ हुआ है। इसमें किसी किस्म का कोई मसला, ना किसी का प्रेशर है, ना किसी का दबाव है, ये हमारा मसला है। छोड़े उनको,
چھوڑے یہ فرقہ وارانہ باتوں کو چھوڑے, کوئی ایسی بات نہیں. الحمدللہ ہم پاکستان کے فرزند ہیں اور ہم اکٹھے ہیں. ایک منٹ بھائی, رضا سادی صاحب کو بولنے دیں. آپ کا عداد نصیحت میں آپ نے جمع کروائی. اچھا وہ جو لسٹ تھی خواتین کی ریزرو سیٹوں والی, وہ کیوں نہیں جمع کروا سکے؟ کیونکہ ماہرین کہتے ہیں کہ اب آپ کو شاید لوز نہ کرنی پڑتے ہیں وہ سیٹیں. اس میں کیا کیا آئینی پہ چیز کیا تھا؟ دیکھیے کوئی ہمارے اس میں آئینی نقص نہیں تھا. ہم نے لسٹ جمع کروائی تھی. ہمارے جو ریزرو سیٹ ہے, چاہے وہ نان مسلم کی ہے چاہے وہ وومن کی ہے, ہم نے لسٹ وہاں جمع کرائی تھی. ہمارے کینڈیڈیٹ نے نامینیشن پیپر بھی فائل کر دیے تھے. بعد میں الیکشن کمیشن نے ان کی اسکروٹنی نہیں کروائی تھی اور اپنا شیڈول چینج کروایا تھا کہ 13 تاریخ تک کریں گے. اور 13 تاریخ کو آپ کو معلوم ہے کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا تھا, اس لیے وہ رہ گیا تھا. ان کی کوشش تھی تو پہلے بھی ہم نے جمع کی تھی. کے بعد تحریک انصاف کے بڑے بڑے نیتا لوگ پارٹی پر جب مشکل وقت آیا وہ پارٹی چھوڑ کے چلے گئے. اب جبکہ 9 فروری کے بعد تحریک انصاف کی پولیٹیکل پوزیشن اسٹرینتھن ہوئی ہے, تو کیا پرویز خٹک, محمود خان فواد چودھری, اسد عمر جیسے لوگوں کے لیے تحریک انصاف دوبارہ سے اپنے دروازے کھولنے کو تیار ہے یا نہیں؟ اور دوسرا سر اس میں ضمنی سوال یہ ہے, مولانا فضل الرحمان کا کہنا ہے کہ ان کو پی ٹی آئی کے جسموں سے نہیں ان کے دماغ سے مسئلہ ہے. سر آپ کے چیئرمین سیکریٹری جنرل ہے, آپ پارٹی چیئرمین ہیں, وہ کون سا دماغی مسئلہ ہے جس سے مولانا صاحب کو بہت دقت ہو رہی ہے؟ دیکھیے مولانا صاحب جو بھی وہ ذکر کر رہے ہیں, لیکن میں ان کو کنفائن کر رہا ہوں کہ دیکھو ہم ایک سٹرگل میں تو ایک ساتھ ہیں. ہم کہہ رہے ہیں کہ جو داندلی ہوئی ہے اس کے حساب سے ہماری میٹنگ ہوئی ہے. باقی پولیٹیکل پارٹیز ہوتی ہیں, ہر ایک کا اپنا بیانیہ ہوتا ہے, وہ بیانیہ لے کے چل رہے ہوتے ہیں. ضروری نہیں ہے کہ آپ اس بیانیے سے ایگری کر کے آگے بڑھے. تو مولانا صاحب کا رائے ہے, اگر وہ کہتے ہیں کسی سے اس کا شکوہ ہے, لیکن ہمارا جو اس کے ساتھ جس تناظر میں گئے تھے کہ آپ اس میٹر میں آپ آگے ساتھ لے جائیں. باقی جو لوگ خان صاحب کو چھوڑ چکے ہیں اور جو پریس کانفرنس کر چکے ہیں, وہ ہم اس وقت ان کو ٹکٹ نہیں دے رہے تھے, لیکن پاکستان تحریک انصاف وہ اپنے عوام اور ورکر اور سپورٹر کی نیت کو اور طریقے کو اور ان کے سینٹیمنٹ کو دیکھتی ہے. تو ہماری پارٹی الحمدللہ پہلے بھی اسٹرگل کرتی گئی اور آئندہ بھی اسٹرگل کرتی رہے گی. سب نے دیکھا جو پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑے گا وہ اکیلا رہے گا. ایک سیکنڈ, آپ کے سوال کا جو بیرسٹر صاحب نے بھی, چیئرمین صاحب نے بھی بات کی ہے, جس کسی نے پاکستان تحریک انصاف کو کٹن مشکل وقت میں چھوڑا ہے, اس کی واپسی کا رستہ صرف ایک شخص کر سکتا ہے, اور وہ ہے قیدی نمبر 804. اس کے علاوہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کے علاوہ اور کسی کے پاس وہ اتھارٹی نہیں ہے. ویری کلیئر جناب. ایک سیکنڈ. ایک نمبر آپ نے لے لیا ہے اور انڈاؤٹڈلی آپ بہت ساری رکاوٹوں کو دور کر کے یہاں پر آئے. تو یہ بتائیے کہ خان صاحب بھی کہتے ہیں کہ میں بات کرنے کے لیے تیار ہوں, جو کاورز ہیں دیٹ وی جنہیں کہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کہتے ہیں. تو عمر صاحب آپ کی بھی ایک پورا تجربہ ہے, تعلقات ہیں گوہر صاحب کے لیے, رب صاحب آپ سارے سینئر ہیں. تو کوئی بات ہو رہی ہے کہ آپ مرکز میں جب کہتے ہیں کہ ہم گورنمنٹ فارمیشن کریں گے یا کے پی میں کریں گے تو کوئی رکاوٹ نہیں آئے گی؟ یہ جو ایک ٹینشن کی فضا ہے وہ ڈیفیوز ہوگی, تو کوئی آپ رول پلے کر رہے ہیں, کوئی بات کی ہوئی ہے, کوئی آگے بات بڑھی؟ بڑا اچھا سوال ہے آپ کا, اور اس کا جواب یہ ہے. دیکھیں پاکستان تحریک انصاف ایک پاکستان کی سب سے بڑی جماعت ہے. ہمیں 3 کروڑ سے زیادہ ووٹ پڑے, ہماری 180 سیٹیں قومی اسمبلی میں ہیں, ایبسولوٹ میجورٹی ہماری کے پی میں ہے, ہماری سیٹیں سندھ میں بھی ہیں, ہماری بلوچستان میں بھی ہیں اور پنجاب میں ہیں, اور کوئی پارٹی یہ دعویٰ نہیں کر سکتی, گراس روٹس لیول پہ ہے. دیکھیں میں آپ کے سوال کا جواب اس طرح دیتا ہوں کہ چین کے بانی ماؤ سی ٹونگ نے ایک بات پوچھی تھی. اس نے پوچھا تھا کہ واٹ از دی آرمی, فوج کیا ہے, اور اس کا جواب خود ہی اس نے کہا تھا. اس نے کہا تھا the army is the people in uniform, کہ عوام کو آپ وردی پہنا دیں تو وہ فوج ہوتی ہے. فوج ہم میں سے, ہم فوج میں سے ہیں. اور دوسری اہم بات, عمران خان صاحب نے بار وزیر اعظم صاحب نے کہا ہے کہ ہمیں ایک مضبوط آرمڈ فورسز چاہیے, اور یہ ملک بھی میرا اور فوج بھی میری. اور یہ بات آپ ذہن میں رکھ لیں کہ جغرافائی سرحدوں کے لیے 3 پلر سب سے اہم ہوتی ہیں.
नंबर 1 आपकी मजबूत मईशत, नंबर 2 कौमी हम आंगी जिसकी आज यहां पे आप मिसाल दे रहे हैं, और मईशत भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वक्त 6% पे ग्रो कर रही थी। तीसरी एक मजबूत दिफाई सिस्टम। तो ये 3 वो चीजें हैं जिस पे एक आपकी जोग्राफाई सरहदें जो है वो मजबूत होती हैं। तो हमारी ओपन ऑफर है सारों के साथ कि हम पाकिस्तान के लिए काम कर रहे हैं। सबसे बड़े मुहिब्बे वतन या कोई है, उनका नाम है वजीर आजम इमरान खान। उन्होंने सब कुछ इस मुल्क के लिए वक्फ किया है, और इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि जितने साथी हैं उनके साथ वो बात भी करेंगे और इमरान खान साहब बाहर भी आएंगे। बहुत नहीं देखो नहीं, ऐसा नहीं है। बिल्कुल नहीं है। देखें मेरी बात, मैं कहता हूँ, देखें मुख्तलिफ ऑप्शन से बात हो रही थी, लेकिन इकट्ठे बैठ के जो फैसला हुआ, जब हम मिल के बैठे हैं तो जो फैसला हुआ है वो हम सब का फैसला है, कंसेंसस के साथ फैसला है कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को सब्शन को अडॉप्ट किया जाए। और इसमें कोई फर्क नहीं है में ना, तो आप इस चीज़ों को उधर ना ले जाए। किसी ने प्रेशर डाला है तो ये हुआ है तो फला हुआ है, किसी का प्रेशर नहीं लेते। वो इनके बारे में भी ऐसे ही वो करते हैं जो आप देख रहे हैं कि सोशल मीडिया पर क्या कह रहे हैं सबके बारे में भी, लिहाजा हम उनकी बात नहीं सुनते। कंसेंसस हुआ है हमारा आपस में बैठकर, और उसमें खान साहब ने इनको भी रिजेक्ट नहीं किया। ठीक है, हम बैठे हैं, बात हुई और ये बेस्ट ऑप्शन था और हम सब ने मिलकर अडॉप्ट किया और पाकिस्तान के लिए बहुत बेहतर होगा। थैंक यू।